सिर्फ 1 मिनट। अगर कोई दुश्मन हो तो आदमी उसका मुकाबला कर भी ले, उसकी एक एक चाल पर नजर होती है, उसके एक एक दाव से हमें खौफ आता है, लिहाजा हम अपना बचाव करके रखते हैं। आदमी मारा कहाँ जाता है? आदमी मारा जाता है अपने मुनाफिक दोस्तों के हाथों, जो दिलों में कुफ्र रखते हैं, बज़ाहिर दोस्ताना है। बड़े अच्छे आपके दोस्त होते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर से आपकी जड़ें खोद रहे होते हैं, और आपको तब मालूम होता है जब बहुत देर हो चुकी होती है। तो आइए मैं आपको आज पहले तो वो 10 तरीके बताऊं जिस तरीके से आप दोस्तों में मुनाफिक दोस्तों की पहचान कर सकते हैं, और उसके बाद मैं आपको 10 तरीके वो बताऊंगा जिसके जरिए आप ऐसे मुनाफिक दोस्तों से मुनासिब तरीके से निपट सकते हैं। तो पहली बात तो हम देखते हैं कि ऐसे मुनाफिक दोस्तों की जो बज़ाहिर बड़े अच्छे दोस्त होते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर से आपकी जड़ें खोद रहे होते हैं, इनकी अलामतें क्या क्या हैं? थोड़ा सा आप गौर करेंगे तो आपको इनकी पहचान होनी शुरू हो जाएगी। पहली बात तो ये कि इन लोगों का रवैया बड़ा गैर मुस्तकिल किस्म का होता है। कभी तो ऐसा लगेगा कि जैसे क्या इनकी बातें हैं जनाब, इतना वो लिपटे चले जाएंगे जिसकी हद नहीं है, और कभी अचानक आपको देखेंगे इनका रवैया तब्दील होकर रह गया। ये जो रवैये तब्दील होते रहते हैं ना, ये किसी अच्छे दोस्त के नहीं होते हैं। ये वो होते हैं इसके दिल में कुछ और चल रहा होता है और ज़बान से कुछ और जाहिर कर रहा होता है। दूसरी सबसे अहम बात याद रखिएगा, आपके दोस्तों के हल्के में वो लोग जो दूसरों की चुगली खाते हैं वो मुनाफिक हैं। उनके अंदर हिम्मत नहीं कि किसी के मुंह में बात कर सकें। अच्छा दोस्त तो वो होता है जो मुंह पे किसी के तन्हाई में उसको समझाए कि तुम्हारी ये गलती है, लेकिन जो पीठ पीछे दूसरों से बताए, इसका मतलब है कि वो आदमी बुज़दिल भी है, वो आदमी मुनाफिक भी है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जो आपके पास दूसरों की आके चुगली करते हैं, उनका मकसद सिर्फ ये होता है कि जवाबन आप भी कुछ बोलें ताकि वो आपकी चुगली वहाँ कर सकें। जो दूसरों की चुगली आपसे करेगा वो यकीनन आपकी चुगली दूसरों से करेगा। चुगलखोरों से होशियार रहें, इनको ज़्यादा लिफ्ट न कराएं। तीसरी आप इनमें पहचान ही देखेंगे, बातें करने के तो बड़े बादशाह होते हैं, लेकिन जब कभी वाकई ज़रूरत पेश आ जाए और सही मानों में आपको कोई हमदर्द चाहिए हो, तो आप इनको अपनी मदद के लिए खड़ा नहीं देखेंगे, दाएं बाएं हो जाएंगे। चौथी बात आप ये देखेंगे कि इनके अंदर मुकाबलेबाजी बड़ी होती है। वो आपकी खुशियों में खुश नहीं होते हैं, बल्कि आपकी खुशियों को देखते तो साथ में अपनी महरूमियों का रोना रोने शुरू करते हैं कि जी माशाल्लाह बड़ी अच्छी गाड़ी ले ली आपने, मैं क्या करूं, मैं तो कई साल से सोच रहा हूं, लेकिन वही खटारा चली आ रही है, बदलने की नौबत। भाई क्यों मुकाबला करते हैं? इसलिए कि वो अंदर ही अंदर से बुनियादी तौर पे आपके मुखलिस दोस्त नहीं होते हैं। पांचवी बड़ी पहचान इन मुनाफिक दोस्तों की ये है कि बहुत बड़े खुशामदी होते हैं, बहुत बड़े चापलूस होते हैं। ऐसी ऐसी तारीफें करेंगे जो अगर आप ढंग से सोचेंगे तो आपको लगेगा ये वाली खूबी तो मेरे अंदर नहीं थी। वो आपकी इतनी खुशामदें क्यों कर रहा है, वो आपकी इतनी चापलूसी क्यों कर रहा है, इस चीज़ से आपको अलर्ट होना चाहिए कि वो खामखा आपकी हमदर्दियाँ गेन करना चाहता है। खुशामदी लोग और बेजा तारीफ करने वाले लोग अक्सर ही अक्सर अंदर से मुनाफिक होते हैं, और वो चाहते ये हैं कि आप उन पे बहुत एतमाद करें, आप उनको अपना समझें ताकि वो आपके मजीद राज हासिल कर सकें। छठी अलामत ये होती है कि बहुत ही मतलबी लोग होते हैं। ये लोग बात बात पर आपसे ट्रीट मांगेंगे कि जनाब इस पर तो ट्रीट बनती है, भाई इस दफ़ा तो कहीं अच्छी जगह चलेंगे, आप पिछली बार तो आपने टाल दिया था, वगैरह वगैरह। लेकिन खुद इनकी जो अपनी खुशी की खबर कोई होती है तो उस पर ये कभी भी ट्रीट देने को राजी नहीं होते हैं। हमेशा अपने दुखड़े रोने शुरू करते हैं, जी अल्लाह ने अगर मुझे आपकी तरह का पैसा दिया होता तो आपको कहने की नौबत ही ना आती, मैं तो खुद से आपको ट्रीट देता। आपको पता है मेरे हालात का, आपको पता है मेरे खर्चों का, इंशाल्लाह जी कभी आएगा तो कराएंगे। ये वन वे ट्रैफिक चलता है इनका। सातवीं बड़ी बात यह है कि ये लोग अपनी कोई राजदारी नहीं रखते, इनको टेस्ट। और आप इनसे कोई बात करेंगे तो थोड़ी देर बाद वो बात पलट के आप पास आ जाएगी। गलती तो आपकी अपनी थी कि आपने ऐसे आदमी से अपना राज क्यों बयान कर दिया। तो अगर कोई बात पलट के आप पास आ जाए तो आपको सोचना चाहिए कि आपने किस किस से बात की थी। पहला सोर्स तो वही था ना, आपका मुनाफिक दोस्त जिसने उस बात को रिवील किया। और आठवीं बात यह है कि बहुत बहानेबाजियां करते हैं। अगर आप वाकई इनसे कभी कोई काम लेने की सोचेंगे तो इनके पास ऐसे ऐसे बहाने होते हैं कि आप कहेंगे यार बंदा खुद ही कर ले, इतने बहाने इसकी हद नहीं है। नवा इनका मैंने देखा ये कि इनके अंदर हसद का मादा बहुत होता है। तारीफें तो बहुत करते हैं लेकिन इनकी आंखें बता रही होती कि जल रहे हैं, आपकी कामयाबी से खुश नहीं है। इनका अपना बहुत ज़्यादा हसद है। और 10वीं और आखिरी बात यह है कि जब आप कभी मुश्किल वक्त में होंगे तो ये आपका हाथ नहीं पकड़ेंगे, आपसे दूर भागेंगे। अगर आप पे बुरा वक्त आ जाएगा तो ये आपको पहचानने से भी इनकार कर देंगे। तो ये तो थी 10 अलामतें जिन पर अगर आप नज़र रखेंगे तो आप दोस्तों के सफ़ों में मुनाफिक दोस्तों को पहचान सकते हैं।
سوال یہ ہے کہ ان منافق دوستوں سے نپٹا کیسے جائے۔ اب میں آپ کو وہ 10 طریقے بتاتا ہوں جس طریقے سے آپ ان سے نپٹ سکتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ممکن ہے آپ کا اندازہ غلط ہو، ممکن ہے میرا اندازہ غلط ہو، تو پہلا سب سے بڑی اہم چیز یہ ہے کہ وہ چیزیں جو آپ کو عجیب سی لگتی ہیں اپنے دوستوں کے بارے میں، جو منافق دوستوں کی علامت ہیں، کوشش یہ کیجیے کہ ایک بار تنہائی میں بیٹھ کے ان سے براہ راست بات کر لیجیے کہ بھائی بجائے ایسے کہ بات آگے بڑھے، میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے آپ کی اس عادت سے بہت گلہ ہے، میں نے فلاں بات کی تھی وہ کیسے باہر نکلی، جو بھی آپ کو شکایتیں ہیں، ممکن ہے اس کے پاس کہ اپنا کوئی نقطہ نظر ہو جو اس کو سن کے آپ مطمئن ہو جائیں اور وہ آئندہ کے لیے محتاط ہو جائے۔ ان سے نمٹنے کا دوسرا بڑا طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک کچھ حدود مقرر کریں کہ دوستی اپنی جگہ پہ، لیکن ہم ایک حد سے آگے نہیں بڑھیں گے۔ دوستی میری آپ کی ہے، میری آپ کی فیملی کی دوستی ضروری نہیں ہے، ہم لمٹ میں رکھیں گے، گھر کے معاملات گھر میں، دفتر کے معاملات دفتر میں، ہم فیملیز کو اور بچوں کو ملنے نہیں دیں گے۔ تیسری بڑی اہم چیز یہ ہے کہ ان کے ساتھ اپنی جو آپ معلومات شیئر کرتے ہیں وہ نیڈ ٹو نو بیسس پہ محدود معلومات شیئر کریں۔ ہر چیز ان کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پتہ نہیں آپ سے حسد کرتے ہیں، جب حسد کرتے ہیں آپ سے تو پھر اپنی ہر معلومات ان کو بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ چوتھی چیز یہ ہے کہ جب آپ کو یہ شک ہو رہا ہے کہ آدمی منافق ہے تو پھر ذرا اپنی آنکھیں کھلی رکھیں، اس کی ایک ایک حرکت کے اوپر دیکھیں، اس کی باڈی لینگویج کو دیکھیں، آنکھوں کی کھڑکیاں جو پیغام پڑتی ہیں دیتی ہیں اس کو پڑھنے کی کوشش کریں۔ تو یہ جو آپ کا مشاہدہ ہے یہ بھی آپ کو ان سے نبٹنے میں کافی مدد دے گا۔ اور پانچویں بڑی چیز یہ ہے کہ ذرا کبھی اپنے دل کی بھی آواز سن لیا کریں، اپنے وجدان پہ بھی بھروسہ کریں۔ بعض اوقات ہم ایک سنگل ٹریک چل رہے ہوتے ہیں اور دل کی آواز سے توجہ نہیں دیتے ہیں، جب چوٹ پڑتی ہے پھر کہتے ہیں ابے یار یہ کیا ہو گیا، یہ تو مجھ کو پہلے ہی سے پتا تھا۔ تو یہ بعد میں نہ پتہ چلے کہ پہلے سے پتا تھا، دل کی آواز کو سنتے ہوئے چلیں کہ جو میں سمجھ رہا ہوں اگر ایسا نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا، تو منافق دوست کھل کے آپ کے سامنے آ جائے گا۔ چھٹی بات یہ ہے کہ کچھ اپنے مینٹور سے، کچھ اپنے مخلص دوستوں سے جو مشکوک معاملات ہیں اس پر مشورہ بھی کریں کہ بھائی میں کس طریقے سے ان معاملات کو ہینڈل کروں، یہ میرا بڑا اچھا دوست ہے لیکن اس کی باتیں میری سمجھ نہیں آ رہی ہیں۔ اور ساتویں بڑی بات یہ ہے کہ ذرا پرسکون رہنے کی کوشش کریں، پینک نہ ہو۔ وہ آدمی آپ کو جتنا مرضی مایوس کرے، آپ اپنے آپ کو بالکل ٹھنڈا رکھیں۔ جب آپ ٹھنڈے رہیں گے تو پھر آپ خاموشی کے ساتھ اپنا لائے عمل طے کر سکتے ہیں۔ ایبرپٹلی کوئی غصے کا اظہار نہ کرے، اس سے فائدہ کوئی بھی نہیں ہوتا ہے ان دوستوں سے نپٹنے کے لیے۔ اور آٹھواں طریقہ یہ ہے کہ بڑھاؤ نہ آپس میں ملت زیادہ، مبادا نہ ہو جائے نفرت زیادہ۔ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ یک لخت سارے تعلقات ختم کر دیں، آہستہ آہستہ ان منافق دوستوں سے ذرا دور رہنا شروع کریں اور تعلقات میں کمی لے کر آئیں آہستہ آہستہ۔ ہیلو ہائے ٹھیک ہے، عید مبارک، خیر مبارک، بہت بہت شکریہ، ہیپی برتھ ڈے، بس ٹھیک ہے، لیکن یہ وہ نہیں ہے جو آپ کی رازوں کے امین ہوں، جن سے آپ گھر کے معاملات ڈسکس کر سکیں۔ اور نویں اہم بات یہ ہے ان سے نمٹنے کے لیے کہ صرف مثبت تعلقات پر توجہ دیں، باقی سب چیزوں کو نظر انداز کرتے ہوئے چلیں۔ کوئی کسی کی پازیٹیو چیز ہے تو اس کو آپ یقیناً اپریشیٹ کریے، اس حد تک محدود رکھیں، کوئی سے سیکھنے چیز اس سے ضرور سیکھیں، لیکن پھر اس کی ایک ایک چیز کو فالو کرنے کی، اپنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور 10ویں اور آخری سب سے اہم بات یہ ہے کہ اپنی دیکھ بھال خود کریں، لوگوں کے رویوں پر نہ جائیں بلکہ آپ اپنا گھوڑا باندھ کے رکھیں۔ آپ اگر ٹھیک ہیں تو پھر کوئی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا ہے۔ تو بجائے اسے کہ آپ لوگوں کے رویوں کے اوپر زیادہ توجہ دیں، مناسب یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کے اوپر زیادہ توجہ دیجیے۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔